हसन साहब, सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस अतर मिनरा ने एक तकरीब से खिताब करते हुए 3 बातें की हैं। उन्होंने कहा अपने फैसलों पर अमल दरामद आजकल अदालत के लिए सबसे मुश्किल काम है। जनरल ज़ियाउल हक के दौर सबसे खौफनाक था। इस दौर में मुंतखब वज़ीर आज़म को ओहदे से हटाकर कत्ल किया गया, टॉर्चर सेल्स बनाए गए, लोगों को महीनों उकूबत खानों में रखा गया। जनरल ज़िया की बेटी ने एक हाथी का बच्चा रखना चाहती थी, श्रीलंका से हाथी का बच्चा मंगवाया गया। जब वो बड़ा हुआ तब ज़ियाउल हक ने फैसला किया कि इस्लामाबाद में चिड़िया घर बनाया जाए। बस वो भी मर्दे मोमिन मर्दे हक कैसा कैसा मरदूत होगा जो भांडों मरासियों की तरह ये नारे लगाता था। पहली बात है कि इन्होंने जो बात की है, 3 बातें, अपने फैसलों पे अमल दरामद आजकल अदालत के लिए सबसे मुश्किल काम है। आजकल नहीं, मैं बहुत इज्जत करता हूँ अतर मिनल्लाह की, ये जो है मैं इनसे मिला विला कभी नहीं हूँ, टीवी पे ही हमारा, और मैं चूंकि फिजिकली जाता नहीं हूँ तो वैसे ही अच्छा बहुत खूबसूरत गुफ्तगू किया करते थे ये। खैर, उन्होंने जो बातें की हैं इसमें झोल है। आजकल अदालत के लिए सबसे मुश्किल है अपने फैसलों पे अमल दरामद। कब नहीं था हुजूर? पहली बात। दूसरी, जनरल ज़ियाउल हक का दौर सबसे खौफनाक था, 100% दुरुस्त। अपने मुहसन को जो इसको आउट ऑफ टर्न लेके आया, फलाना, लोगों पे जुल्म किया, टॉर्चर। मेरा एक जानने वाले था, वो टेढ़ा मेढ़ा हो गया सारी जिंदगी। उसकी किताब भी है एक, मुझे नाम अब याद नहीं आ रहा, बेच की वजह में इस तरह की कमजोरियां बढ़ती जानी। उसने किताब लिखी, मेरा ख्याल है उसका नाम था तीसरा जन्म। बहुत तशद्दुद हुआ, वो टेढ़ा मेढ़ा हो चुका था। फिर हाथी का बच्चा, वही वो थे शत्रुघ्न सिन्हा, नथिंग अगेंस्ट हिम, हैं तो सुल्लू भाई के वो एस सलमान के वो दोस्त थे, आते थे, उनसे भी मिलते थे, मैं मिला हूँ शत्रुघ्न सिन्हा। बच्ची को पसंद था, इंपोर्ट कर लिया आती। लेकिन ये जितनी बातें की हैं ये उसका श्रेय शीर भी नहीं है। जनरल ज़ियाउल हक के जराइम की फहरिस्त बहुत तवील है, वॉल्यूम्स लिखो तब भी उसके जराइम देखो। ये चमचा गिर जो थे, मरते मोमन मरते हक, मुनाफकताम की इस मुल्क में मैं माड़ा मोटा शऊर हासिल कर चुका था। उसने दीन के नाम पे ऐसा धंधा किया। लेकिन देखो कमाल, जो चंद केजी रह गया था जुल्फकार अली भुट्टो, उसकी कब्र पर रौनकें खत्म ही नहीं क्यों होती। इस आदमी दी जड़ी कब्र भी 2 नंबर है। खैर, जो आपसी ओजियो दी कब्र है, ये फैसल मस्जिद इस्लामाबाद में है और बंदा कभी कोई नहीं गया। रास्ता ही भूल गए लोग, लेकिन मुल्क को वो बर्बाद कर गया। उसका असल जुर्म है मुनाफकत, आम करना, अखलाकियात को बर्बाद करना। शरई हुलिया हो, फलाना हो, ये हो, वो भी सरकारी में। तुम करते क्यों हो? मुझे एक जज साहब याद आता, मैं नाम भूल गया, काफी साल पहले की बात है, अदालत में को गया, हाई कोर्ट के थे, तो उनको कहा गया कि जी वो लड़के बच्चे वाले ये वो गलियों मोहल्लों में या जो वो क्रिकेट खेलते हैं तो आप इसके बारे में, उन्होंने कहा नहीं, ऐसा कानून बनाओ जिस पे अमल करना मुमकिन हो। ये हो नहीं सकता। सुभान अल्लाह, विजडम देखो, मुझे उनका नाम भी नहीं याद। अच्छा, मुनाफकत को माशरे का हिस्सा बनाना, ये कमाल था इस मर्दे मोमिन मर्दे हक का, अखलाकियात को बर्बाद करना। और तुम गवर्नमेंट फंक्शनरी को गन पॉइंट पे नमाजें पढ़ा रहे हो, किधर गया वो कल्चर? कुछ भी नहीं। मैंने भी वाकया सुनाया ना उसका। और छोड़ो, मुनाफिक तरीन आदमी, भयानक तरीन अंजाम, फांसी चढ़ जाना फिर काम है। बड़े बड़े भगत सिंह भी चढ़ा था। मैं मुतस्सब आदमी नहीं हूं। वो जो क्या था, अनल हक, सुभान अल्लाह, संसार किए गए लोग। छोड़ो, अल्लाह माफी। ज़ियाउल हक का तो नाम लेने के बाद बंदे को कुलियां करनी चाहिए तेजाब के साथ।
چلیں ٹھیک حسن صاحب نیکسٹ ٹاپک پہ چلتے ہیں. پاکستان ریلوے میں پولیس بھرتیوں کے حوالے سے ایک عجیب خبر آئی ہے کہ 75% امیدوار جسمانی ٹیسٹ میں فیل ہو گئے ہیں. لڑکے لڑکیوں کی اکثریت 1 کلومیٹر کی دوڑ بھی مکمل نہ کر سکی. دوڑ مکمل کرنے والوں کو طبی امداد کی ضرورت پیش آئی. DIG ریلوے کا کہنا ہے کہ سوشل میڈیا نے کہیں کا نہیں چھوڑا. نوجوان جسمانی فٹنس پر دھیان دیں تاکہ زندگی کی دوڑ میں کامیاب ہوں. جو 1 کلومیٹر کی دوڑ بھی مکمل نہ کر سکے انہوں نے آگے کیا کرنا ہے؟ بات ٹھیک ہے، لیکن پولیس بھرتیوں میں یہ دیکھو، پہلے یہ سمجھنے والی بات ہے مریم کہ یہ کس طبقے کے بچے تھے. یہ جو میں دیکھتا ہوں وہ حیران کن ہے. بے شمار بچے ریگولرلی جم جاتے ہیں. میرے اپنے بچے، مائی اون ڈاٹر، میرے دونوں بیٹے، ان کے سارے دوست ریگولرلی جم جاتے ہیں. بلکہ اس وجہ سے حاتم نے، آپ جانتے ہو میرے بیٹے نے، وہ اسموکنگ کی اس کو لت پڑ گئی تھی، تو میں نے کہا کانٹرڈکشن ہے، یا تم جم جانا بند کرو، یہ منافقت ہے. تو بالکل ہی متضاد کام کر رہے ہیں. یہ گیو اپ اسموکنگ. اس نے کہا بابا میں سگریٹ چھوڑ دوں گا، میں نے جم نہیں چھوڑنا. ایک تو یہ ہے آج کل کے بچوں میں وہ بہت ہے، لیکن ایک خاص جو طبقہ ہوگا، میں آئی کین ویل امیجن کہ وہ بچے کون ہوں گے، لڑکے لڑکیاں جن کو نہیں، ان کی بنیادی ضروریات زندگی نہیں پوری ہوتی، انہوں نے جم شم کیا جانا ہے. اچھا، پھر ایک اور مرض ہے اس معاشرے میں، ایوری بڈی نوز کہ اس ملک میں فٹنس وٹنس یہ وہ تعلیمی یا جسمانی وہ لعنت بھیجو، اس میں سفارش چلتی ہے، خوشامد چلتی ہے، رشوت چلتی ہے، حرام چلتا ہے. ختم کریں گے کام ہو جائے گا. بیک آف دا مائنڈ. ہزاروں سال پہلے کا محاورہ ہے کہ ایک صحت مند جسم ہی ایک صحت مند دماغ کیری کر سکتا ہے. اب ممکن ہے کسی بچے کے دھیان میں اسٹیفن ہاکنگ آ جائے، یہ ایکسیپشنز ہوتی ہیں، رول نہیں. 1 in so many million کو اسٹیفن ہاکنگ ہوتا ہوگا. ادروائز ہیلدی باڈی ہیلدی مائنڈ. لیکن اس ملک میں ہیلدی باقی کیا ہے؟ یعنی جب کہا نا سیم پیج والی، جب وہ آپ کو میں نے وہ تھیری پیش کی ہے سیم پیج والی، کہ عوام سے لے کے مقننہ، عدلیہ، افواج، فلانا سارے ایک پیج پہ ہوں، تو اسی طرح یہ سب ٹھیک ہو جائے گا اگر آپ سب ایک پیج پہ آ جاؤ اور جینولی سمجھ لو. یہ کوئی گارنٹی نہیں ہے. میں جب ٹین ایج میں، اب نہیں ٹین ایج نہیں تھا، سوری، ہاں میں 21-22 دھنک جیسے پاپولر ترین میگزین کا میں ایڈیٹر تھا. ان زمانوں میں بھی ہم چھاپا کرتے تھے. یہ رواج اب چند سال پہلے سے آئی ہے کہ دنیا کے دولت مند ترین لوگ، خدا کی قسم ان زمانوں کے لوگوں کا ایک نام باقی نہ اولاد باقی ہے. اور رب العالمین دنوں کو پھیرتا رہتا ہے. خدا کا خوف کرو، یہ سوچ کے ہی اس معاشرے کی بہتری کے لیے کچھ کر لو کہ کل ممکن ہے جو مسل تمہارے پاس ہے تمہاری اولادوں کے پاس نہ ہو، ان کو بھی چھتر پڑیں گے. پھر ایک منصفانہ سا ایک معاشرہ بناؤ. لیکن بہرحال چھوڑو جسمانی فٹنس کیڑی روٹی لبدی نہیں پوری. بالکل ٹھیک. حسن صاحب لاسٹ منٹ ہے، آج کا شعر اور اس کی کہانی سنا دیں. یہ تو ابھی تو خیر، لیکن سن لیں. تیرا میرا عجیب رشتہ ہے، تیرا میرا عجیب رشتہ ہے. یہ میری کتاب میں ہے، جو میرا وہ پچھلے پہر کا چاند. تیرا میرا عجیب رشتہ ہے، میں بھی تنہا ہوں تو بھی تنہا ہے. واہ، بہت خوب. زندگی سے پہلے بھی تنہائی، زندگی کے بعد یعنی موت کے بعد بھی تنہائی. صرف درمیانی عرصہ ایک سراب کی طرح آتا ہے اور گزر جاتا ہے. یہ ٹوٹل اوقات ہیں، یہ دھوکہ ہے. تنہا آتے ہیں تنہا چلے جاتے ہیں، ختم ہو گئی.